बात हम लोग कर रहे थे 1880 के, यानी 1880 का ज़माना देखे थे। जो 1880 में एक साहब यानी माहिर लिसानियात आते हैं जिसका नाम हरनले है, वो बहस करते हैं और पहली दफ़ा ये बताते हैं कि आर्या जो है दो गिरोह में आते हैं। ठीक है, पहले यानी एक गिरोह है, यानी एक मान लेते हैं एक गिरोह, इसको समझ लीजिएगा, कन्फ्यूज़न है कुछ बच्चों का, मैसेज कर रहे थे इसलिए मैं इसे क्लियर कर रहा हूँ। तो हरनले ने कहा कि एक गिरोह है वो यानी दो गिरोह में यानी दो ग्रुप में आर्या आते हैं, और पहला गिरोह जो दूसरा गिरोह है जो पहले गिरोह के बहुत बाद में आते हैं, और क्या करता है कि वो गंगा के वादी तक पहुंच जाता है, पंजाब से होते हुए गंगा के वादी तक पहुंचता है। अब गंगा के वादी आपको मालूम होना चाहिए कहाँ से है, हम लोगों ने हम लोग पढ़ चुके थे इस चीज़ को कि ये है उत्तराखंड से गंगा निकल रही थी, और उत्तराखंड से होते हुए वाराणसी है, इलाहाबाद है, पटना का इलाका वगैरह है, इस तरफ जो है गंगा नदी जाती है। गंगा नदी को क्यों इंतखाब किया था इन लोगों ने? इसलिए कि वो उनके उस ज़माने की ज़िंदगी जो थी खादा बदोश की ज़िंदगी थी, हरियाली पसंद करते थे, काश्तकारी के लिए फ़ायदेमंद ज़मीन थी, इसलिए उस तरफ जाते थे। तो कहता है कि जब दूसरे आर्या जब आते हैं, हरनले के मुताबिक पहला आर्या आया हुआ रहता है, उसके बाद दूसरा जब आर्या यानी दूसरा गिरोह जब आर्या के आता है तो क्या करता है कि जैसे मान लिया जाए कि ये पहला आर्या का एक गिरोह है, दूसरा गिरोह जब आता है यहाँ तो इन दोनों में लड़ाई होती है, यानी इसको पार करते हुए आता है, लड़ाई होती है तो एक को मशरिक की तरफ और एक को मगरिब की तरफ धकेल देता है, यानी दो गिरोह में लड़ाई होती है, और तो जो पहले से जो गिरोह है, पहले से जो आर्या है उसको मशरिक मगरिब की तरफ धकेल दिया जाता है। तो अगर ये मगरिब और मशरिक के तरफ चले जाते हैं ये दोनों, तो अब बताइए जो दूसरा गिरोह है जो बाद में आता है वो बीच का हिस्सा बन जाता है, बाकी पहले से आए हुए आर्या वो बाहर का हिस्सा होता है। तो बाहर के हिस्से वाले क्या कहलाते हैं? बैरून कहलाते हैं, और अंदर वाले क्या कहलाते हैं? अंदरून कहलाते हैं। क्लियर? बात समझ में आ रही है? कुछ हाँ या ना कुछ बोल सकते हैं ताकि मालूम चल सके कि हाँ बिल्कुल सब कुछ क्लियर है। तो हरनले के मुताबिक तो ये बात समझ में आ गई कि बाद में आने वाले जो आर्या है वो क्या है? अंदरूनी है, अंदरून का है। ठीक है, ये कहा किसने? हरनले के मुताबिक। ग्रेडसन इससे थोड़ा सा इख्तिलाफ करता है, ग्रेडसन के देखते हैं। ग्रेडसन के मुताबिक जो है, इनके मुताबिक भी ये है कि एक आर्या है जो पहले से मौजूद है, ठीक है, पहले से मौजूद है। अब दूसरा जो गिरोह आता है तो देखता है कि रास्ता ब्लॉक है, तो कुछ झड़पें भी होती हैं, तो लेकिन फिर क्या करता है कि ये नीम दायरे शक्ल के इख्तियार कर ले। ठीक है, जब देखता दूसरा गिरोह देखता है कि यहाँ से मान लिया जाए कि देखिए इसी तरफ से था कि आर्या सेंट्रल एशिया से आर्या आ रहा था, आने के बाद ये देखा कि पहले से एक गिरोह यहाँ मौजूद है, तो इन दोनों में थोड़ी बहुत झड़प भी होती है, उसके बाद क्या होता है नए आने वाले नीम दायरे शक्ल का इख्तियार कर लेती, यानी चारों तरफ से। अब जब इस तरीके से है तो ग्रेडसन के मुताबिक जो पहले आर्या है, पहले यहाँ ये है ना, पहले वाले क्या हो गए? अंदरून हो गए, अंदरून हो गए, और ये बाहर वाले क्या हो गए? ये यानी बाद में आने वाले बैरून हो गए। मेरे ख्याल से बात क्लियर हो गई होगी। तो किसी एक दूसरे के मान ले, अगर मान लेंगे अगर हरनले के मानते हैं तो बाद में आने वाला क्या हो जाएगा? अंदरून का हो जाएगा, और अगर ग्रेडसन की बात मानते हैं तो बाद में आने वाला बैरून हो जाएगा। यही मामला है, यही फंडा है इन चीज़ों का। अगर ये बात समझ में आ गई है तो आगे की बात भी क्लियर हो जाएगी।
ग्रेगसन इसी अंदरूनी ज़बान को मगरबी हिंदी की ज़बान कहते हैं और मसूद हुसैन खान ने इसी अंदरूनी ज़बान को मध्य देश की ज़बान कहा है। एकदम बिल्कुल वाज़े होना चाहिए, यहाँ पे क्लियर होना चाहिए, यहाँ तक आपको किसी तरीके से कोई कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए। अब चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ तक मगरबी हिंदी और उसकी बोलियाँ। ये इलाका कौन कौन सा है, ये इलाका पे आप थोड़ा नज़र डालिएगा, मैप हम इसीलिए पढ़ा रहे थे। तो मान कर चलते हैं, मानने में क्या आता है, मान के तो बहुत मसला हल कर लेते हैं, ऐसे भी हम लोगों के पास तख़य्युल से काम ज़्यादा लेते हैं। तो बता चुके हैं कि ये शुमाल का इलाका है और ये जुनूब का, ये मगरिब का और ये मशरिक़। अब देखिए क्या रहा है कि मगरबी हिंदी की जो बोलियां हैं उसका इलाका आप लोग को याद रखना होगा। क्वेश्चन यहाँ से आपको आएगा, अगर वो आए यहाँ लिसानियात से अगर सवालात आएंगे तो इस सेक्शन से तो सवालात आना ही आना है। तो ये कहता है कि सरहिंद, मशरिक़ में क्या है, मगरिब में सरहिंद का इलाका, यानी सरहिंद यहाँ पे आप देखते हैं कि शुमाल के जानिब यहाँ पे पंजाब का इलाका है, तो सरहिंद का इलाका इसी के आसपास से पंजाब का इलाका है। तो ये सरहिंद से लेकर इलाहाबाद तक का इलाका है, ये क्या है, मगरिब और मशरिक़ के, अगर यहाँ से यहाँ तक के इलाका में देखते हैं तो सरहिंद से लेकर इलाहाबाद तक का इलाका इसका है मगरबी हिंदी का। ठीक है, उसके बाद देखते हैं शुमाल में देखते हैं, तो ये आप देख लिए मगरिब में कहाँ, सरहिंद तक, मशरिक़ में इलाहाबाद तक, और शुमाल में देखते हैं तो हिमालय के दामन, ऊपर का जितना भी हिस्सा है, उत्तराखंड का ऊपर का इलाका वो हिमालय का इलाका है। ठीक है, तो हिमालय के दामन से जुनूब में कहाँ तक है, यानी नीचे में, यानी उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश का बीच का जो इलाका है उसको कहते हैं विंध्याचल का इलाका है और बुंदेलखंड का इलाका। अब यहाँ तक होने के बाद फिर देखते हैं शुमाल मगरिब, यानी इससे इधर का इलाका, ये इलाका शुमाल मगरिब कौन है, ये इलाका है। शुमाल मगरिब में पंजाबी ज़बान और जुनूब मशरिक़ में मरद, यानी शुमाल मगरिब में कौन सी ज़बान है, पंजाबी ज़बान, और जुनूब मशरिक़ में, ये जुनूब है और ये मशरिक़ में कौन सा है, मराठी ज़बान है। यहाँ तक के इसके निशानात हैं मगरबी हिंदी के। और ये याद रखिएगा मगरबी हिंदी हिंद आर्याई ज़बान की बेहतरीन नुमाइंदा है, ये आपको याद रखना होगा। तो ये इलाका, एक बात और याद रखिएगा कि जब ज़बानें बहुत ज़्यादा फैलती हैं तो कई तरह की ज़बानों से उसकी मुलाकात होती है, कई इलाके के लोगों से उठना बैठना होता है, जिसकी वजह से ज़बानें एक दूसरे से मिलती जुलती हैं और एक दूसरे के असरात मुरतब करते हैं। इसलिए जो ज़बान जितना ज़्यादा वसी होगी उतना ही उस पर दूसरी ज़बानों के असरात होंगे। अगर वो अपने मरकज़ से दूर होता, अगर वो कोई ज़बान अपने मरकज़ से दूर होते चली जाएगी तो, क्योंकि हम लोग देख रहे थे कि आर्या जब तक सिंध के इलाका में रहे उनकी ज़बान मियारी ज़बान थी, लेकिन जैसे जैसे वो मशरिक़ की तरफ बढ़ रहे थे उसकी ज़बान जो है वो क्या हो रही थी, मकामी ज़बानों से मिलजुल रही थी और अदबी ज़बान से हटकर वो क्या है, आम बोलचाल की ज़बान इख्तियार कर रही थी, जिसके वजह से ही अदबी बोलने वाले जो आर्या थे उन लोगों ने अशुद्ध ज़बान कहा, भूत प्रेत की ज़बान कहा उन लोगों ने, यही वजह थी। तो मगरबी हिंदी की बोलियों में भी इसी तरीके से है, जिस तरीके से वो इलाका के बॉर्डर तक जाएगी, ये ज़बान जाएगी, वहाँ ज़बान मिलती जुलती ज़बान मिलेगी। तो खैर अभी जो यहाँ पे हमें याद रखना है वो इलाका याद रखना है, ये इलाका कहाँ से कहाँ तक है। तो मगरिब में सरहिंद का इलाका है, सरहिंद से शुरू
ہوتا ہے اور مشرق میں الہ آباد تک کا اس کا علاقہ ہے. اور جیسے ہی ہم شمال کی جانب بڑھتے ہیں تو شمال میں یہ دامن آپ کا اس کا کیا کہا جا رہا ہمالیہ کا دامن ہے، یعنی ہمالیہ کا علاقہ، اور نیچے ہے وندھیاچل اور بندیل کھنڈ کا علاقہ ہے. چلیے اب آگے دیکھتے ہیں. دیکھیے میں نے یہ بھی کہا تھا کہ مغربی ہندی کا تعلق ہے وہ شورسینی اپبھرنش سے ہے، نہ کہ پراکرت سے. سوال یہیں پہ اٹھتا ہے، سوال لوگ پوچھتے ہیں، کئی سوال اس طریقے سے میں نے دیکھا ہے کہ مغربی ہندی کا تعلق کس سے ہے، تو پراکرت سے نہیں ہے بلکہ کس سے ہے، شورسینی اپبھرنش سے ہے. ٹھیک ہے. اب شورسینی اپبھرنش کا زمانہ جیسے ہی بڑھتے جا رہا تھا تو وہ آگے چل کے یہ دو نمایاں شکلیں اختیار کرتی ہے. دو طرح کے اپبھرنش ملتے ہیں. پہلے شکل میں کیا ہے، پہلی شکل میں افعال و اسماء کا اختتام کیا کسی پہ آ پہ ہوتا ہے، یعنی دو گروہ میں یہاں بھی ہے اپبھرنش کا، آ پر اور او پر. اسی طریقے سے مغربی ہندی کی بولیاں بھی ہے، اسی کے تعلق سے ہے کہ مغربی ہندی کی بولیوں کا بھی دو گروہ ہے اور وہ ہم لوگ بعد میں دیکھیں گے. تو پہلے دیکھتے ہیں کہ افعال کس کو کہتے ہیں. یہ فعل کی جمع ہے. آپ فعل کہتے ہیں جس سے کسی کام کا کرنا یا ہونا معلوم ہو. انگلش میں ورب، گڈ، ورب کہتے ہیں. اسما اسم کی جمع ہے، اسما، اور اسم کہتے ہیں کسی شخص چیز کے نام کو، یعنی نون کو کہتے ہیں، اس کا جمع ہے. تو یہ ہے کہ فعل ہے جس پہ اب یہ کہتا ہے جیسے فعل جس سے کسی کام کا کرنا یا ہونا معلوم ہو، جیسے کھانا پینا، دوڑنا، یہ سب کیا ہے، فعل ہے. تو وہی کہتا ہے ایسے ورڈ جو ہوتے ہیں وہ جو کہ آخر میں جس پر، یعنی پہلی شکل ایسا جس کے آخر کا حرف جو ہے الف یعنی ا پہ ہوتا ہے اور دوسرا اوپر. اسی طریقے سے مغربی ہندی کی بولیاں جو ہے، اب یہ ہے کہ مغربی ہندی کی بولیاں ہے کون کون سی. تو مغربی ہندی کی بولیاں دیکھیے کہ ہم اس سے پہلے بتا چکے تھے. تو پہلا کیا ہے، کھڑی بولی ہے، کھڑی بولی. اس کے بعد ہریانوی یعنی ہریانی، اس کے بعد قنوجی، برج ہے، اس کے بعد بندیلی ہے. یہ ساری بولیاں جو ہے مغربی ہندی کی بولیاں ہیں. اب مغربی ہندی کی بولیاں بھی اسی کے حساب سے، یہ دونوں جو میں نے بتایا آ او کا، یہی پیمانہ ہے کہ مغربی ہندی کے بولیوں کو بھی دو گروہوں میں تقسیم کیا گیا ہے. پہلا جو آ کے گروہ میں شامل ہے، دوسری زبان جو او کے گروہ میں شامل ہے. تو کھڑی بولی اور ہریانوی بولی کا ایک اپنا گروہ ہے. ٹھیک ہے. اور ان دونوں میں ضمائر اور افعال کا خاتمہ الف پر ہوتا ہے. ضمائر ضمیر کا یہ جمع ہے، اور ضمیر کس کو کہتے ہیں، جو اسم کے بدلے میں جو استعمال ہوتا ہے اس کو ضمیر کہتے ہیں. یعنی کوئی نام ہے، نام کے بدلے میں جیسے اس ہے، ان ہے، تم ہے، وہ ہے. تو کیا الف کا گروہ اور اس کے بعد کون سا گروہ ہے، او کا گروہ پہ ہے. تو کھڑی بولی اور ہریانوی دو ایسے ہیں جو آپ یعنی الف کے گروہ میں ہے، جس کا خاتمہ جو ہے یعنی ضمائر کا خاتمہ، ضمیر کا خاتمہ اور اس کے بعد افعال کا خاتمہ کس پر، الف پر ہوتا ہے. یہ اب دیکھ لیجئے، یہی آپ کے خصوصیت پڑھنا، مغربی ہندی کی خصوصیت آپ کو تو پڑھنی ہے. تو یاد رکھیے گا کہ دو گروہ میں یعنی آپ کا جو ہے جس کا اختتام ہوتا ہے وہ کھڑی بولی اور ہریانی بولی ہے. جیسے مثلاً میں کیا ہو گیا، اگر ہم دیکھتے ہیں فعل میں کہنا، بولنا،
یہ سارے ہیں. تو اب دیکھیے الف لگا ہوا کہنا ہے تو آخر میں کیا ہے الف ہے. بولنا تولنا یہ سب کیا آخر میں الف ہے. اسی طریقے سے ضمیر میں دیکھتے ہیں تیرا میرا, سمجھے, جیسے تم ہے تم نہیں کیا کہ تیرا میرا, یہ سب کیا ہے اختتام کیا الف پر ہو رہا. تو پہلا گروپ آپ لوگ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. اب نیکسٹ دیکھتے ہیں. اب دوسرا گروہ دیکھیں برج ہے, بندیلی ہے اور قنوجی ہے. پہلا اس طرف دیکھ لیا کون ہے کھڑی بولی اور ہریانوی, جس کا افعال الضمائر کا اختتام کس پہ ہو رہا تھا الف پر ہو رہا تھا. مثال کیا کیا ہے بولنا کھیلنا دیکھنا, اس کے بعد میرا تیرا یہ سب. اب بندیلی ہے برج ہے قنوجی ہے, اس کا دوسرا گروہ دوسرے گروہ میں شامل ہوتا ہے اور ان میں افعال اور ضمائر کا خاتمہ کس پر ہوتا ہے اوپر ہوتا ہے. یہی دو چیز بابو آپ لوگ کو یاد رکھنا ہے. اور جیسے وہاں ہم لوگ پڑھ رہے تھے میرا تیرا, اسی طریقے سے یہاں میرا سے یہاں کیا میرو تمہارو, اس طریقے سے ہے. یہ آپ کا لہجہ ہے, یہی اس کی خصوصیت ہے. اس کے بعد افعال میں دیکھیں کہیو لیجیو دیکھیو, جبکہ ہم لوگ وہاں پڑھ رہے تھے آگ پر جس کا اس کے تھا بولنا کہنا دیکھنا لینا, یہ سارے ہیں. اسی میں دیکھیے غالب صاحب کا شعر بھی ہے, تجھ سے تو کچھ کلام نہیں لیکن اے ندیم میرا سلام کہیو اگر نام ابر ملے. غالب بھی انہی لہجوں کا استعمال کر رہے ہیں اس شعر میں. ٹھیک ہے, یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. دو گروہ کو یعنی پورے مغربی ہندی کے بولیوں کو دو گروہ میں تقسیم کر رہے ہیں. اب یہ ایک اور یاد رکھنا ہوگا ایگزام کے پوائنٹ آف ویو سے کہ مغربی ہندی کا یہ جو ٹرم دیا گیا ہے, مغربی ہندی کا نام جو ہے گریڈسن نے دیا ہے, اور مغربی ہندی سے مراد وہ 5 بولیاں ہیں. مغربی ہندی کے جیسے ہی بات آ جائے آپ کے دماغ میں ہونا چاہیے اچھا مغربی ہندی 5 بولی اس کے اندر کون کون سے ہیں, تو ہریانی ہے ہریانوی ہے کھڑی بولی ہے, اس کے بعد برج ہے بندیلی ہے قنوجی ہے, یہ سارے ہیں, یہ ساری زبانیں ہیں جو آپ کو مغربی ہندی. یہ ٹرم کس نے دیا تو یہ گریڈسن نے دیا. اور اندرونی یہی اندرونی زبان بھی ہے جس کو مدھ دیش کی زبان بھی بول رہے ہیں. کلیئر ہے یہاں تک؟ چلیے اب آگے بڑھتے ہیں. اب الگ الگ دیکھتے ہیں کیونکہ 5 حصہ ہے, پانچوں کو الگ الگ دیکھتے ہیں. تو سب سے پہلے دیکھتے ہیں برج بھاشا کا. اب اس کو پہلے اس لیے ہے کہ اس کا برج بھاشا یہ مغربی ہندی کے سب سے نمائندہ بولی ہے, یہ یاد رکھنا ہے آپ کو. یہ سب نوٹ کرتے ہیں, کاپی قلم ساتھ میں رکھا کیجئے, آپ نوٹس بناتے چلے جائیے. یقین جانیے کہ جب نوٹس آپ کا تیار ہو جائے گا اور جب یاد کر لیجئے گا آپ ان چیزوں کو تو بہت مزہ آئے گا معروضی سوالات حل کرنے میں. تو برج بھاشا کے دیکھیں مغربی ہندی کے سب سے نمائندہ بولی سب سے اہم بولی ہے وہ ہے کیا ہے برج بھاشا ہے. اور یہ کیا ہے شورسینی سے سب سے زیادہ قریب ہے. اور سچی جانشین کوشچن اگر اٹھ جائے یہاں سے کہ شورسینی اپبھرنش اور پراکرت کے سچی جانشین کون سی زبان ہے تو پھر وہ کہیے گا کہ یہ برج بھاشا ہے. اور اس کا علاقہ کیا ہے برج ہے, اور برج کون سا علاقہ ہے یہ متھرا کا علاقہ. اب تو یاد ہو گیا ہوگا متھرا کا. شورسینی جب پڑھ رہے تھے اس زمانے کے ادبی زبان جو کہلا رہی تھی وہ کون سی زبان کہلا رہی تھی شورسینی اپبھرنش. شورسینی اپبھرنش کا کون سا علاقہ تھا متھرا کا علاقہ تھا. آج بھی اس علاقے کی اہمیت مسلم ہے کیونکہ یہی علاقہ جو مذہبی طور پر بھی اہم ہے. تو سب سے یعنی برج بھاشا جو ہے مغربی ہندی کی نمائندہ بولی میں سے ہے. اور اس کا علاقہ دیکھیے جنوب شمال اور مشرق کا دیکھتے ہیں. جنوب میں کیا آگرہ بھرتپور دھولپور, دلی یعنی دلی کا کچھ علاقہ جو ہے گوالیار جے پور. اب یہ جیسے جیسے یہ زبان پھیلے گی وسیع ہوتے چلے گی وہ دوسرے زبان کے اثرات مرتب کرتے چلی جائے گی.
لیکن اس کی جو اصل ہے وہ اصل آپ کا وہ متھرا کا علاقہ ہے، اسی علاقے میں برج بھاشا بولی جاتی ہے جو اپنے اصلی شکل میں ہے، باقی ایک دوسرے پہ اثرات ہیں۔ تو شمال میں دیکھتے ہیں گڑگاؤں تک پھیلی ہوئی ہے، مشرق میں بلند شہر، علی گڑھ، مین پور اور بدایوں تک کے یہ زبان بولی جاتی ہے، اس کے اثرات ہے۔ چلیے یہ برج بھاشا کیا ہے۔ اس کے علاوہ دیکھتے ہیں کہ اس کی اہمیت ایک طریقے سے اور بھی ہے کہ جو اس کی زبان جو بولی جا رہی تھی وہ اس زمانے کے سب سے یعنی شورسینی زبان یعنی مغربی ہندی کی زبان اس پر تھی، وہ سب سے معیاری زبان برج بھاشا کو مانی جاتی تھی۔ اور اس کے بعد اس میں ادبی تخلیقات بھی ملتی ہے یہاں، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی بھکتی تحریک چلی ہے وہ جیسے سورداس وغیرہ کی جو تحریک ہے اور اس میں جو سلوگن پڑھے گئے ہیں وہ کبیر داس وغیرہ اس سب کے، اس کی زبان جو رہی ہے وہ برج کی زبان رہی ہے۔ تو اس کو یاد رکھیے گا، ادبی تحریک کی بنیاد پر بھی اس کی اہمیت ہے، مذہبی طور پر بھی اہمیت ہے، اور سیاسی طور پہ بھی اس کی اہمیت ہے، کیونکہ جب اکبر بادشاہ اپنے سلطنت کو آگرہ لے کے چلے آتے ہیں تو اس کی زبان جو ہوتی ہے وہ یہی زبان ہوتی ہے، بلکہ اردو زبان نہیں ہوتی ہے اس زمانے میں۔ تو یہاں تک برج کے آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اب آگے بڑھتے ہیں۔ ہاں ایک چیز اور دیکھیے، برج بھاشا میں ہندی کے بڑے شاعر سورداس، دیکھیے اسی ہے، اب یہی تو یاد کرنے کا ہے۔ اور سورداس کو کیا کہتے ہیں؟ شاعری کا سورج کہا گیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ یاد رکھیے گا ان چیزوں کو۔ سورداس اسی کے زمانے میں یعنی یہ ہے مغربی یا برج بھاشا کے بڑے شاعروں میں شمار ہوتے ہیں۔ چلیے اب دیکھتے ہیں یہ بندیلی زبان ہے، چونکہ اس کا تعلق بندیل کھنڈ سے ہے اس لیے اسے بندیل کھنڈی بھی بولتے ہیں، چونکہ یہ کسی علاقہ سے منسوب ہے اس لیے اس کو یاد کرنا بھی آسان ہے، اور سمجھ سکتے ہیں کہ اس کا جو مین مرکز ہے وہ بندیل ہے، لیکن پھر اس کے بعد ہمیرپور، باندہ، جھانسی اور جالون کے اضلاع تک پھیلی ہوئی ہے یہ زبان۔ کچھ جو مشہور ہے وہ یاد رکھیے گا، مشہور ضلع ہے، جیسے آپ جھانسی کو ہم لوگ جانتے ہیں، باندہ بھی اچھے طریقے سے جانتے ہیں، تو کہہ سکتے ہیں کہ ہاں ہے یہاں تک۔ اس کے علاوہ جو ہے شمال میں دیکھیے آگرہ ہے، ایٹا ہے، یہ سب بھی ہم لوگ جانتے ہیں ایسے۔ اس کے بعد جنوب میں مراٹھی سے ملتے ہیں، لیکن یہ جو ہے مراٹھی ہے یہ سارے جو ہے بہت یہ اس کے اثرات ہیں، جیسے یہ سرحد تک پہنچتی ہے تو اس کی زبانیں خالص نہیں ہوتی ہے لیکن اس کے اثرات ہوتے ہیں، لیکن اصل جو ہے وہ تو مجھے یاد رکھنا ہوگا، جیسے جھانسی ہے، باندہ ہے، بندیل ہے، یہ سب کا علاقہ۔ اب یہ جو ہے بندیل میں ایک اچھا خاصا سرمایہ ملتا ہے ادب کا، یہاں شاعری کا ہے، اس کے بعد لکھنے اچھے تخلیقات یہاں تخلیق کیے گئے ہیں، جس میں دیکھیے ہندی کا مشہور شاعر ہے کیشو داس اور پدماکر، یہ دیکھیے شاعر اور نقاد دونوں ہے، یہ کیشو داس اور پدماکر، یہ کس کا؟ بندیل کا۔ تو یہ یاد رکھنے کا ہے، یہ یہاں آپ یاد رکھیے گا یہ دو نام۔ اس کے بعد سورداس کا نام یاد رکھنا، برج کا، اور بھکتی تحریک کو یاد رکھنا، بھکتی تحریک کے جو پروان چڑھی ہے وہ کس زبان میں؟ برج بھاشا میں۔ اس کے بعد بندیلی میں یہ آپ کو پڑھنا ہے۔ تو یہ ہے بندیل کھنڈ کا علاقہ۔ اس کے بعد جو آپ کا ہے اس کی تھوڑے سے خصوصیت ہے، پہچان ہے بندیل کھنڈ کی۔ بندیل کھنڈ کی زبان کی پہچان یہ ہے کہ جو ماکوسی زبان ہوتی ہے، ماکوسی لفظ ہوتے ہیں، ماکوسی لفظ مطلب یہ ہے جسے اڑا، اس کا استعمال نہیں ہوتا اس زبان میں بندیل کھنڈ، بلکہ را کو را میں بدل دیتے ہیں لوگ، یہ اس کی پہچان ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو یاد رکھیے گا کہ بندیل کھنڈ میں
बुंदेलखंडी जो बुंदेली ज़बान जो है, इसकी खसूसियत खासियत ये है कि यहाँ के ये जो इस ज़बान के बोलने वाले जो लोग होते हैं वो माकूसी लफ्ज़ का इस्तेमाल नहीं करते हैं, बल्कि रा जो है यहाँ रा में बदल जाता है। तो जैसे हम लोग बोलते हैं साड़ी, साड़ी, तो ये बुंदेल वाले बोलेंगे सारी, घोड़ा को घोड़ा बोलेंगे। इस तरीके से ये इसकी खसूसियत है। जैसे अगर मान लिया जाए कि बोलना है झाड़ू तो बोलेंगे झाड़ू, तो ये इसकी खसूसियत है। अब आते हैं आगे, बुंदेली के बाद कन्नौजी, ये भी एक इलाका से मखसूस है और ये कन्नौज का जो फर्रुखाबाद का इलाका, फर्रुखाबाद में ये कन्नौज का इलाका पड़ता है, यही जो है कन्नौजी ज़बान बोली जाती है। और इसकी अहमियत है, इसकी अहमियत ये इसकी वजह से, रामायण की वजह से, क्योंकि कन्नौज के इलाके का जिक्र है वो रामायण में मिलता है ये, तो ये याद रखना है। और उसके बाद ये कहाँ तक है, पीलीभीत तक का इलाका है, और इस पर सबसे ज़्यादा गहरा असर किसका, ब्रज भाषा, और ये इसका ब्रज भाषा का गहरा असर है। इसका दो चीज़ें आपको याद रखनी है इसमें, एक तो ये है कि इसकी तारीख़ी अहमियत है, वो इसलिए कि रामायण में इसका जिक्र मिलता है। दूसरा ये है कि ब्रज भाषा का सबसे ज़्यादा असर जो है वो कन्नौजी पे है, और यही वजह है इस ज़बान जो है पनप नहीं पाती है। यही इसका आपको याद रखने के लायक है, दो तीन चीज़ें इसमें। कन्नौजी के बाद अब देखते हैं हरियाणवी, ये बिल्कुल हरियाणा के इलाके का, हरियाणा की ज़बान है, जिसे हरियाणवी को बांगड़ू या जाटू भी कहते हैं, ये याद रखने का आपको। और दिल्ली के इलाके को, अब चूँकि दिल्ली का वो इलाका है जहाँ के लोग अक्सर फ़ौज में रहते हैं, और यहाँ के लोगों जो है अक्सर जो है वो फ़ौजों में ज़्यादा भर्ती हुए हैं, और जो बाहर से जितने भी हमलावर है वो सारे इसी इलाके में हुए हैं, तो अक्सर लड़ाई झगड़ों में शामिल रहते हैं। तो यही वजह से इनकी ज़बानें जो है बहुत ज़्यादा घुलती मिलती है, बहुत ज़्यादा ज़बानें बिखरी हुई है इनकी। तो ये है ये हरियाणा का, और इसके अलावा जो है रोहतक है, हिसार है, करनाल है, गुड़गांव है, ये मेन इलाका है हरियाणवी ज़बान का। तो आप लोग यहाँ तक समझ गए होंगे। और लास्ट में देखते हैं खड़ी बोली, यही बोली है जिससे उर्दू ज़बान निकली है, जो कि हमें आगे तक पढ़ना है उर्दू के बारे में। इसके बाद जो हम लोग उर्दू के आगाज़ व इर्तिक़ा के बारे में ही पढ़ेंगे। तो ये मेन है, ये दिल्ली के शुमाल मशरिक़ की बोली है, और यूपी का एक बहुत बड़ा इलाका खड़ी बोली का इलाका है। और जो उर्दू है और हिंदी दोनों इसी से निकली है, ये याद रखिएगा, ठीक है। और इस याद रखने का एक ये भी है कि ग्रेसन ने खड़ी बोली को हिंदुस्तानी और उर्दू को अदबी हिंदुस्तानी कहा है, और इसका इलाका मुरादाबाद, बिजनौर, रामपुर, सहारनपुर, मेरठ, मुजफ्फरनगर, ये मेन इलाका है खड़ी बोली का, जो हमें याद रखना है। और यहीं से उर्दू का आगाज़ है, उर्दू यहीं से निकले, उर्दू और हिंदी दोनों यहीं से निकली है। तो ये है मगरबी हिंदी और उसकी बोलियाँ जो हमें याद रखना है। एक तो मगरबी हिंदी से के मुराद क्या है, 5 बोलियाँ हैं, और मगरबी हिंदी का नाम जो है वो किसने दिया, ग्रेसन ने दिया, और यही वो है अंदरूनी ज़बान का हिस्सा है जिसे मध्य देश की ज़बान भी कहते हैं, ये याद रखना है। और इसकी 5 बोलियों को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है, एक अलिफ पे है और एक वाव पे। अलिफ पे क्या है, हरियाणवी है और खड़ी ज़बान है, और ब्रज है, कन्नौजी है, बुंदेली है, इसका इख्तिताम ऊपर होता है, ये आपको याद रखना है। और किसकी तारीख़ी हैसियत क्या है, ये सारी बातें आपको याद रखनी है। तो आज के लिए इतना ही।